अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं DGS चौहान, इंग्लैंड में रहने वाला ओवरसीज पाकिस्तानी, और आप देख रहे हैं मेरा चैनल DGS इंटरनेशनल। एहसान गुज्जर जाली पटवारी नहायत ही घटिया शख्सियत का मालिक है। ये वो कुत्ता है जो गरीब लोगों को लूट रहा है। पिंडी भटिया के लोगों, गुलामी के तोक को अपने गले से उतार फेंको। मैं DGS चौहान अब मैदान में आ गया हूँ। इस जैसे हरामखोर को अब नहीं छोड़ूंगा। हमारी 14 अरब की ज़मीनों के नंबर बदल दिए इस बगैरत शख्स ने पिंडी भटिया को कूड़े का ढेर बना दिया है। एहसान गुज्जर जाली पटवारी ने जुल्म की इंतहा कर दी। रेवेन्यू दफ्तर के रिकॉर्ड बदलकर सिस्टम को तबाह कर दिया है। एक आने का बंदा अरबपति हो गया, इसको कोई पूछने वाला नहीं। ऐसे हो गया है जैसे कोई कानून ही नहीं है जो इसके काले धंधे की सजा दे सके। ये घटिया इंसान कहता है कि पुलिस मैंने खरीदी होती है, कोई मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। ये वो जहरीला सांप है जो गरीब लोगों को डस रहा है और अपने जहरीले जहर से 2 नंबरी हर जगह फैला रहा है। ये कहता है कि थाना मेरा अपना है, मैं पुलिस को जेब में लेकर चलता हूँ। एहसान गुज्जर जाली पटवारी एक जालिम शख्स है, रस्सागीर है, लैंड माफिया का सरदार है। ये वो कुत्ता है जो बावला हो चुका है और अपने बावलेपन का शिकार गरीब और बेकस लोगों को कर रहा है। पिंडी भटिया के लोगों, मेरा साथ दो। इस जैसे बेगैरत और मुर्दा ज़मीर के मालिक शख्स से अपने शहर को बचाने में मेरी मदद करो। इस शख्स से डरो नहीं, बल्कि अब इसको डराओ कि तुम्हारा बाप DGS चौहान अब तुम्हारे घटिया खेल को ख़त्म कर देगा और तुम्हें जेल की सलाखों के पीछे पहुंचा देगा। शैतान सिफ्त, बदजुबान, घटिया, मुनाफिक और बुग़्ज़ से भरा फ्रॉडिया, धोखा देता और लूटना जिसकी खसलत है। जी हाँ, ऐसा शख्स जो आप लोगों के दरमियान में सारा दिन फिरता, आपको धोखा देकर आपके बच्चों को लूटता है। ऐसा भेड़िया जो कि आपकी नस्ल को बर्बाद कर रहा है। इस शख्स का नाम एहसान गुज्जर है जो कि एक फराडिया है, जाली पटवारी बना फिरता है। लूटना इसका पेशा है। पूरे इलाके में लोगों को ज़मीन और प्लॉट का लालच देकर पैसे ले लेता है और रजिस्ट्री या कब्जा की बारी फंदा डालकर लोगों को और उनकी उम्र भर की कमाई से महरूम कर देता है। मनशियात का पैसा, रिश्वत, ये तमाम हथियार इस्तेमाल करता है। सरकारी अमले को अपने साथ मिलाने के लिए हर अहलकार को रिश्वत भी देता है। गरीब और सादा लोगों के बच्चों का हक खा रहा है। ऐसे लोगों को माशरे में इज्जत से जीने का कोई हक नहीं। हर शख्स को चाहिए जहां नजर आए इस पर लानत करके और उसके सामने थूक दे, ताकि इसको इसकी हैसियत का पता चले कि किसकी का घर कैसे बर्बाद करते हैं। अगर आप अपने इलाके से मुखलिस हैं तो ऐसे सांप को कुचलना वक्त की सबसे बड़ी ज़रूरत है। इन लुटेरों को उनकी औकात में रखना बहुत ज़रूरी है। मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी, हज़ारों मील दूर बैठकर बूढ़ा शख्स जो अरबपति मेरा दुनिया के हर रंग देख चुका है, तुम्हारे बच्चों के लिए और उनके मुस्तकबिल के लिए फ़िक्रमंद हूँ। और तुम हो कि गुलाम ज़हन, घटिया सोच और गंदगी में रहना पसंद करते हो। इन हराम ज़ादे पटवारियों के मुंह हराम खा खा कर बावले कुत्ते की तरह हो चुके हैं। अगर इनको हया नहीं आती और हया तुमको भी नहीं आती जो अपनी आंखों से अपने बच्चों का हक और मुस्तकबिल तबाह होते देख रहे हो, जिन लोगों को जमाबंदी और इंतकाल का नहीं पता, जिनको कानूनी समझ नहीं, इन लोगों को लूटना इस हल्के कुत्ते का कारोबार है। जिस गरीब को देखता है इसकी जायदाद के पीछे पड़ जाता है। पता नहीं इसके लालच और ज़मीन की हवस ने इसको इसकी मौत भुला दी है कि इसकी हवस ख़त्म ही नहीं हो रही। ऐसे लोगों का इलाज ये है कि उनको भरे चौक में फांसी दे दी जाए। दूसरे मुकदमों के साथ साथ IG साहब की तरफ से 30 नए मुकदमात इस जाली शख्स पर होने के ऑर्डर आ चुके हैं, मगर अब नहीं। इसका एक एक जुर्म, एक एक करतूत अवाम के सामने बहुत जल्द आने वाले हैं। तमाम गवाहान और वकील इसकी करप्शन को नंगा कर देंगे और ऐसे जाली पटवारियों, धोखाबाजों को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ेंगे। याद रखना, मेरे इलाके के लोगों का नुकसान करने वाला हर शख्स मेरा दुश्मन है। हरामखोर पटवारियों, होशियार हो जाओ, नहीं तो तुम्हारी कुत्ते वाली होने वाली है। फिर मुंह छुपाते फिरोगे और आखिरत भी बर्बाद कर लोगे। मैं हर करप्ट शख्स की ज़िंदगी जहन्नम बना दूंगा जो मेरे इलाके के लोगों का नुकसान करेगा। मेरी ये वीडियो करप्शन के ख़िलाफ़ ऐलान जंग है, पटवारी सिस्टम के ख़िलाफ़ और ऐसे ज़ालिम, करप्ट और घटिया निज़ाम के ख़िलाफ़ जो गरीब लोगों और उनके बच्चों का मुस्तकबिल तबाह कर रहे हैं। मैं एक अरबपति शख्स हूँ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। 14 अरब रुपए की ज़राई और कमर्शियल अराज़ी का धोखा खा चुका हूँ।
میں اس ویڈیو کے ذریعے کرپٹ مافیاز کی، جن میں سرکاری افسران، پٹواری اور سسٹم کے دلال شامل ہیں، ان کی کرپشن کا ایک ایک ثبوت اپنی لیگل ٹیم کے ساتھ سامنے لاؤں گا۔ میرے وکلاء کی پوری ٹیم ہے اور میں اپنے علاقے کے ہر غریب کو کھلی دعوت دیتا ہوں کہ میں جس کے ساتھ بھی ظلم ہوا ہے مجھ سے یا میرے آفس سے رابطہ کرے، پوری مدد کی جائے گی۔ پٹواریوں نے جس طرح میرے علاقے کے سرکاری افسران اور عدلیہ کے احکامات کو بے وقوف بنایا ہے، سب کو ایکسپوز کروں گا، ان کے سرپرست بے نقاب کروں گا۔ تمام سوشل میڈیا اور اخبارات میں پوری سیریز آئے گی ان کے جرائم کی اور ان کے کالے کرتوتوں کی۔ اگر آپ میں سے کوئی میرے ساتھ چلنا چاہتا ہے اور اپنے علاقے کی گندگی کو صاف کرنا چاہتا ہے تو میرا ساتھ دیں، میں سب کی مدد کروں گا۔ میرے علاقے کے لوگوں، آج کا یہ میسج یا ویڈیو آپ کے لیے بہت اسپیشل ہے، خاص طور پر آپ کے آنے والے بچوں کے لیے جن کو یہ نہیں پتہ کہ ان کے مستقبل کے ساتھ کون کون کھلواڑ کر رہا ہے۔ خدا کے لیے اپنے بچوں کو حقیقت بتاؤ، میں گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ لوگ ایسا نہیں کرو گے، کیونکہ تم نے اپنے بچوں کو کمی بنانا ہے اور ان لوگوں کا، کیونکہ تم خود ذہنی غلام ہو۔ دوسروں کا کمی بن کر تم کو خوشی ملتی ہے، لیکن میں اپنا فرض پورا کروں گا۔ آپ سے صرف اتنی گزارش ہے کہ میرا یہ میسج دوسرے لوگوں تک پہنچائیں، کم از کم 10 بندوں میں یہ پیغام ضرور پہنچنا چاہیے۔ ایک بہت بڑی غلط فہمی جو میں دور کر دوں کہ 100 میں سے 100 لوگ چور نہیں ہوتے۔ پٹواریوں میں بے انتہا لوگ نہایت ایماندار اور فرض شناس بھی ہیں، درد دل رکھتے ہیں اور لوگوں کی مدد بھی کرتے ہیں۔ میرا سلام ہے ان چند پٹواریوں کو جو حق حلال کی کھاتے ہیں۔ اسی طرح دیگر سرکاری افسران جو بہت ایماندار اور حلالی ہیں، ان کو کام نہیں کرنے دیا جاتا، بلیک میل کیا جاتا ہے یا پھر ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے۔ ان افراد کی تعداد بہت تھوڑی ہے، مگر میں چند لوگ تعریف کے قابل ہیں۔ میری عمر 80 سال ہے اور میری جنگ صرف اور صرف کرپٹ مافیا اور حرام کھانے والے افسران کے ساتھ ہے جو ظلم کرتے ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ میرا ساتھ دیں، میں آپ کا ساتھ دوں گا۔ ہر شخص اپنے اپنے علاقے میں ظلم کے خلاف اٹھ کھڑا ہو، میں آپ کی بین الاقوامی سطح پر مدد کروں گا۔ میرا وعدہ ہے میں میدان میں ڈٹ کر کھڑا ہوں گا اور اپنے علاقے کی ترقی کروں گا۔ انگریز دور میں کھیوٹ کھتونی خسرے بندے کو ذلیل کرنے کے لیے بنائے گئے تھے۔ آج بھی یہ سسٹم عام لوگوں کو ذلیل و خوار کر رہا ہے۔ لوگوں کو کتا بنانے کے لیے یہ سسٹم بنایا گیا تھا جو آج بھی صرف تم لوگوں کی غلامی کی وجہ سے چل رہا ہے۔ آج تو گوگل کا زمانہ ہے، ہر چیز سیٹلائٹ پر کلیئر دیکھ سکتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں گا کہ زمین کو خرید کر بھول نہیں جانا، بلکہ اپنی جائیداد کی حفاظت کرنی ہے، بلکہ خرید و فروخت کے وقت کب کب کن کن پوائنٹس کو ذہن میں رکھنا ہے اور بار بار چیک کرنا ہے، یہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو رساگیر، حرامزادے، پٹواری اور ان کے دلال آپ کی آنکھیں بند کرتے ہیں، آپ کی زمین جائیداد، آپ کے بچوں کا حق چوری کر لیتے ہیں اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، میں آپ کی مدد کروں گا۔ میری لیگل ٹیم آپ کی مدد کرے گی۔ آپ میرا واٹس ایپ نمبر نوٹ کر لیں، آپ کو مکمل قانونی گائیڈ لائن دیا کروں گا، آپ کو وکیل دوں گا، کیونکہ میں ان زہریلے اور پٹواری کا ڈنگا ہوا ہوں، 14 ارب کا نقصان کروا چکا ہوں۔ میں یہ نہیں چاہتا کہ اگر میرے جیسے ارب پتی اوورسیز مین کے پاس بے شمار دولت اور طاقت ہونے کے باوجود یہ داؤ لگا سکتے ہیں تو عام آدمی کا تو یہ برا حال کرتے ہوں گے۔ پٹواریوں، حرامزادوں، بچ جاؤ، سمجھ جاؤ، باز آ جاؤ، توبہ کر لو، میں تمہاری جان چھوڑنے والا نہیں ہوں۔ تم کو حرام کی کمائی کھانے کی عادت ہے، تم غریب کو لوٹ کر 5 لاکھ کماتے ہو تو آؤ مجھ سے رابطہ کرو، میں تمہیں جائز طریقے سے 5 کروڑ بنانا سکھاؤں گا اور غریبوں کی دعائیں بھی تمہیں ملیں گی۔ شرم کرو، حیا کرو، امیروں سے لوٹ کر غریبوں کو دو۔ تم نے غریب کو اور غریب کر دیا ہے۔ تم کو پیسہ چاہیے، میں تم کو پیسہ دوں گا۔ تم علاقے کی گندگی صاف کرنے میں میری مدد کرو، ان مافیا کی غلامی بند کرو، ورنہ میرا نام DGS چوہان یاد رکھو۔ قبر کی دیواروں تک تمہارا پیچھا نہیں چھوڑوں گا اور اس گٹر سے گندے بدبودار سڑے ہوئے نظام جس کے تم گندے کیڑے ہو، غلاظت کھاتے ہو، پاک کر کے دم لوں گا۔
میری یہ ویڈیو ہر سرکاری افسر اور عدلیہ کے معزز ججوں تک لگاتار جاری ہے اور مستقبل میں بھی آتی رہیں گی، یہ میرا وعدہ ہے۔ ڈی جی ایس چوہان کا مافیا سے پاک علاقہ مشن ہے۔